वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, हमारे एक भाई का सवाल है कि हजरत हम इतनी इबादतें करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा वगैरह रखते हैं और तस्बीह वगैरह पढ़ते रहते हैं, अमल वगैरह करते रहते हैं, लेकिन हमें ये कैसे पता चलेगा कि जो हमने नमाज पढ़ी है वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई है या नहीं हुई है। बस पढ़ रहे हैं, पढ़ते चले जा रहे हैं, लेकिन कम से कम हमें पता भी तो चलना चाहिए कि ये इबादत जो हम कर रहे हैं ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कबूल हो रही है या नहीं हो रही है। इसका हमें कैसे पता चलेगा? देखिएगा, सबसे पहली बात तो मैं आपसे यही कहूंगा कि हमने जो नमाज पढ़ी है या जो भी हम नेक अमल करते हैं वो कबूल हुआ है या नहीं हुआ है, इसका इल्म, हकीकी इल्म सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को ही है। ठीक है, या फिर अल्लाह तबारक व तआला अपनी अता से जिसे चाहे उसे बता दे, उसे पता चल जाएगा। ठीक है, लेकिन इसका हकीकी इल्म अल्लाह तबारक व तआला को ही है कि हमारी इबादत कबूल हुई है या नहीं हुई है। ये फैसला मैदान महशर में किया जाएगा, ये फैसला मैदान महशर में आपके सामने आ जाएगा। लेकिन आपका और हमारा काम है जो हमारे ऊपर चीजें फर्ज की गई हैं, वाजिब की गई हैं और जिनका अदा करने का हमें हुक्म दिया गया है, अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया है, उस पर बस हम खुलूस लिल्लाहियत के साथ अमल करते जाएं, नमाजों की पाबंदी करते चले जाएं, इस नियत से कि अल्लाह पाक कबूल फरमाए। ठीक है, और इसका अज्र, इसका सवाब और ये कबूल हुई है या नहीं हुई है, मैदान महशर में आपको सब कुछ पता चल जाएगा। लेकिन हाँ, हमने जो नमाज पढ़ी है वो कबूल हुई है या नहीं हुई है, 6 निशानियां बताई गई हैं। और ये 6 निशानियां वो हैं कि इन 6 निशानियों को अगर आपने समझ लिया तो इससे पता चल जाएगा कि आपकी नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई। अब वो 6 निशानियां कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा। आप जो भी इबादत करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, हज करते हैं, वो इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई है या नहीं हुई है, इस वीडियो से आपको इंशाल्लाह पता चल जाएगा। वो निशानी है और निशानी मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। 6 निशानियां जिक्र की गई हैं। पहली निशानी के बारे में, नंबर 1, कोई भी अमल जब आप करें तो उसके लिए ईमान का होना जरूरी है। अगर आपका ईमान मुतज़लज़ल है, अगर आपका ईमान कमजोर है, आप वो अमल कर तो रहे लेकिन आपका ईमान पुख्ता नहीं है, आपका जो ईमान है वो कमजोर है, और या फिर आपका जो है ईमान ही नहीं है आपके सीने में, बिल्कुल यूं समझिएगा ईमान जर्रा बराबर है ही नहीं, तो फिर ऐसा अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल होता ही नहीं है। अमल कबूल होने के लिए ईमान का होना ये जरूरी है। जब ईमान होगा उसके बाद आप कोई भी अमल करेंगे तो उम्मीद है अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए। पहली निशानी। दूसरी निशानी के बारे में लिखा है कि किसी भी अमल का कबूल होने के लिए अकीदे का दुरुस्त होना ये जरूरी है। अब मान लीजिएगा आप नमाज पढ़ रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं, हज कर रहे हैं, और आप मान लीजिएगा कि आपका अकीदा ही दुरुस्त नहीं है। ठीक है, आपका अकीदा शिरकिया है, आपका अकीदा ऐसा है कि भाई ये चाहे आप मंदिर में चले जाओ, मस्जिद में चले जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका अकीदा ऐसा है कि भाई हम तो सबके यहाँ जाते हैं, आपका अकीदा ऐसा है हम तो सबको मानते हैं, आपका अकीदा ऐसा है, तो फिर आपका अकीदा ही दुरुस्त कहाँ है? अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह के साथ कभी किसी को शरीक मत ठहराना, ये बहुत बड़ा शिर्क है, ये बहुत बड़ा शिर्क है। अल्लाह तबारक व तआला सब गुनाहों को माफ फरमा देता है, लेकिन जो बंदा शिर्क करता है उसके ताल्लुक से बहुत बड़ी वईद आई है, तो शिर्क करने से आप बचिएगा। ठीक है, तो इसलिए कहा है कि अकीदा दुरुस्त होना जरूरी है। अगर आपका अकीदा दुरुस्त है उसके बाद आप जो भी इबादत करेंगे अल्लाह की बारगाह में उम्मीद है वो कबूल होगी। ठीक, नंबर 3, तीसरी निशानी के बारे में लिखा है कि कोई भी आप काम करें तो अच्छी नीयत और खुलूस के साथ करें, है ना, आपकी नीयत अच्छी होनी चाहिए। हाँ, जैसे मान लीजिएगा आपने मस्जिद में 100 रुपए दिए और इस नीयत से दिए कि लोग भाई मेरी वाह वाह करें, लोग मुझे अच्छा समझें और लोग मेरी तारीफ करें, या किसी आपकी गरीब की आपने मदद की और लोग ताकि आपको कहें भाई यार बड़ा सखी इंसान है, बड़ी सखावत करता है,
تو لوگوں کی واہواہی لوٹنے کے لیے آپ نے یہ عمل کیا تھا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل نہیں کیا۔ تو کوئی بھی کام کریں تو اچھی نیت اور خلوص کے ساتھ کریں تاکہ وہ عمل آپ کا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ بہت سارے لوگ دکھاوے کی نماز پڑھتے ہیں تاکہ لوگ ہمیں نمازی کہیں، وہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، پکے نمازی ہیں، لوگ آپ کو پکا نمازی کہیں، 5 وقت نمازی کہیں، لیکن ایسی نماز کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ دکھاوے کی نمازیں پڑھتے ہیں ایک دن ان کی نمازوں کو ان کے منہ پر مار دیا جائے گا، پھر کیا ہوگا؟ تو اس لیے تیسری نشانی کے بارے میں لکھا ہے کوئی بھی کام کریں، آپ نماز پڑھیں، روزہ رکھیں تو اچھی نیت اور خلوص کے ساتھ کریں، دکھاوے کے ساتھ آپ بالکل بھی کوئی کام نہ کریں۔ نمبر 4، چوتھی نشانی یہ ہے کہ جو بھی کام کریں وہ شریعت کے مطابق ہونا چاہیے، شریعت سے ہٹ کر اگر ہے تو پھر وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا۔ جیسے مان لیجیے گا آپ نماز پڑھ رہے ہیں، یا مان لیجیے گا آپ نے شراب پی اور شراب پی کا آپ نماز پڑھنے آ گئے، ہے نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا ہے کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب مت آؤ، نشے کی حالت میں نماز کے قریب مت آؤ، ٹھیک ہے۔ تو جن چیزوں کو منع کیا گیا ہے، جن چیزوں کو حرام کیا گیا ہے، ان چیزوں کو آپ فالو کر رہے ہیں، تو جو بھی کام کریں وہ شریعت کے مطابق کریں۔ اگر آپ شریعت سے ہٹ کر کے کوئی سا بھی کام کریں گے تو پھر وہ عمل آپ کا اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا۔ اگر آپ شریعت کے دائرے میں رہ کر کے آپ روزہ رکھ رہے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، سب کام کر رہے ہیں، تو پھر وہ اللہ کی بارگاہ میں انشاءاللہ قبول ہوگا۔ نمبر 5 نمبر پر آتا ہے جس کام کو بھی آپ کرنے کے لیے جا رہے ہیں اس کام میں تقوی اور پرہیزگاری کا ہونا ضروری ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب آپ سمجھ لیں۔ اس کا مطلب یہ ہے جیسے مان لیجیے گا آپ نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، زکوٰۃ دے رہے ہیں، کر تو سب کام رہے ہیں، لیکن حرام کام کر رہے ہیں، حرام کما رہے ہیں، حرام کھا رہے ہیں، سود کا کام کر رہے ہیں، سود کا کاروبار کر رہے ہیں، ادھر نماز بھی پڑھ رہے ہیں، تو کیا ایسی عبادت، ایسی نمازیں، ایسا زکوٰۃ دینا آپ کا قبول ہوگا؟ نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ اس لیے لکھا ہے کہ تقوی بہت زیادہ ضروری ہے۔ تقوی کا مطلب ہوتا ہے، پرہیزگاری کا مطلب ہوتا ہے جو چیزیں اللہ نے حرام کی ہیں ان سے بچنا، جو چیزیں ناجائز ہیں ان سے بچنا، جو چیزیں ہمارے لیے مکروہ ہیں ان سے بچنا، ہر چھوٹی چھوٹی سی بات پر نظر رکھنا، اسے تقوی اور پرہیزگاری کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جس کام کو آپ کرنے کے لیے جا رہے ہیں اس کام میں تقوی اور پرہیزگاری ہونا چاہیے، تبھی وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگا۔ تقوی اور پرہیزگاری نہیں ہوگی تو پھر وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو یا نہ ہو، اللہ کی مرضی ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 6، جو کام آپ نے کیا، جیسے مان لیجیے گا ظہر کی نماز پڑھ کے عصر کی نماز کے لیے آپ کے دل میں بے چینی ہے، جیسے مان لیجیے گا آپ نے ظہر کی نماز پڑھ لی اور اب آپ کا دل بے چین ہے کہ جلدی سے عصر کا وقت تو میں عصر کی نماز پڑھنے کے لیے جاؤں گا۔ عصر کی نماز پڑھ لی، پھر آپ عصر کی نماز پڑھ کے پھر آپ مغرب کی نماز کے لیے بے چین ہیں، مغرب کی نماز پڑھ کے پھر عشاء کی نماز کے لیے بے چین ہیں، عشاء کی نماز پڑھ کے آپ سو گئے، فجر کی نماز کا ارادہ کر لیا کہ میں جلدی سے فجر میں اٹھوں گا، نماز پڑھوں گا۔ تو ایسے شخص کے بارے میں لکھا ہے ایک وقت کی نماز پڑھ کے دوسری وقت کی نماز کا انتظار کرنا، جو شخص دوسرے وقت کی نماز کا انتظار کرتا ہے تو سمجھو اس کی ظہر کی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے یہ 6 نشانیاں بتائی گئی ہیں، ان 6 نشانیوں سے پتہ چلتا ہے انسان کی عبادت قبول ہوگی یا نہیں ہوئی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، اس کا حقیقی علم تو صرف اللہ کو ہے کہ کس کی نماز قبول ہوئی ہے، کس کی نہیں ہوئی ہے، لیکن ہمیں جس چیز کا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حکم دیا ہے وہ عمل ہمیں ضرور کرنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔